अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका बहुत ज्यादा शुक्रगुजार हूं कि आपने हमारी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। अगर आप चाहें तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको हमारी वीडियोस की बर वक्त इत्तला मिल सके। आज मैंने जावेद चौधरी साहब का एक कॉलम मुंतखब किया है वीडियो बनाने के लिए। उस कॉलम का अनवान है सिर्फ 5,000 रुपए के लिए। लाहौर में 23 जून 2021 की सुबह 11:08 पर जौहर टाउन में एक खौफनाक कार बम धमाका हुआ था। धमाके में 3 अफराद और 22 अफराद जख्मी हुए, जबकि 12 गाड़ियां 7 इमारतें तबाह हो गई थीं। बम का असल हदफ लश्कर तैयबा के लीडर हाफिज सईद थे। ये धमाके से चंद गलियों के फासले पर हाइश पजीर थे। दहशतगर्द गाड़ी इनके घर तक ले जाना चाहता था, लेकिन वो पुलिस नाके की वजह से आगे ना जा सका और यूं हाफिज सईद और उसके अहले खाना महफूज रहे। लाहौर की पुलिस और सिक्योरिटी एजेंसियां ये धमाका नहीं रोक सकी। ये हकीकत अफसोसनाक थी, लेकिन पुलिस, सीटीडी और हमारे खुफिया इदारों ने जिस तरह 16 घंटों में 10 मुलजमान गिरफ्तार किए और जिस तरह दुबई और भारत में मौजूद मास्टरमाइंड तक पहुंच गए, ये वाकई कमाल था। मैं 24 जून से इस धमाके पर काम कर रहा हूं। मैंने मुख्तलिफ जराए से थोड़ी सी मालूमात इकट्ठी की हैं। मैं वो आपके सामने रखना चाहता हूं ताकि नामालूम हीरोज जिन्होंने जिम्मेदारों को गिरफ्तार भी किया और मुल्क को मजीद धमाकों से भी बचाया, हम अगर उनका नाम नहीं ले सकते तो फिर भी हम कम अज कम शाबाश दे दें, इनके काम की सताइश करें। इन बेनाम हीरोज को यकीनन इससे वो खुशी मिलेगी जिसे ये डिजर्व करते हैं। हम कहानी की तरफ आते हैं। जंग शहर की खिजर कॉलोनी में ईद गुल नामी का एक शख्स रहता था। ये हाजी जाकिर खान का बेटा था, अफगान नजाद था, लेकिन ये पाकिस्तान में पैदा हुआ और यहीं परवान चढ़ा। 3 भाई हैं, तीनों रवानी के साथ पंजाबी बोल लेते हैं। ईद गुल की शादी ननकाना साहब में हुई। ये 3 साल कबल मजदूरी के सिलसिले में दुबई गया। इसे वहां नवीद नाम का एक पाकिस्तानी मिला। ये राह के लिए काम करता था। नवेद ने इसके साथ दोस्ती लगाई और आहिस्ता आहिस्ता उसे अपने शीशे में उतार लिया। इस पर मुकम्मल एतमाद हो गया तो इन लोगों ने इसे बम बनाने का तरीका सिखाया। इसे यूरिया, चीनी, बारूद, बैटरी और टाइमर लगाने, बम में बॉल बेरिंग बनने और फिर तैयार बम को गाड़ी में नस्ब करने का तरीका सिखाया। जब इस पर मुकम्मल एतमाद हो गया तो इन लोगों ने इसे बम बनाने का तरीका सिखाया। उसे यूरिया, चीनी, पाउडर, बैटरी और टाइमर लगाने, बम में बॉल बेरिंग भरने और फिर तैयार बम को गाड़ी में नस्ब करने का तरीका सिखाया और पाकिस्तान भिजवा दिया। ये इसके बाद 4 मरतबा दुबई गया और नवीद से मिला। राह इस दौरान इसका जायजा भी लेती रही और इसकी संजीदगी का मुताला भी करती रही। बहरहाल किस्सा मुंतसिर 2021 के शुरू में इसे टास्क दे दिया गया। ईद गुल के साथ 2 करोड़ रुपए में सौदा हुआ। 1 करोड़ रुपए से दे दिए गए, जबकि बाकी रकम काम के बाद मिलनी थी। ईद गुल को गाड़ी कराची के एक एजेंट पीटर पाल ने दी। ये 55 साल का पाकिस्तानी शहरी है। यूरोप में रहता था, पाकिस्तान में आता जाता रहता था। गाड़ी सियाह रंग की टोयोटा करोला थी, मॉडल 2010 था। ये चोरी हो गई थी। पीटर पाल ने गाड़ी टेम्पर कराई और ईद गिल के हवाले कर दी। पीटर पाल खुद भी धमाके के दिन लाहौर में था और ये काम मुकम्मल होने के बाद कराची की फ्लाइट में सवार हो गया था, लेकिन खुफिया इदारे जहाज उड़ने से पहले इस तक पहुंच गए और इसे ऑफलोड करके गिरफ्तार कर लिया। ईद गुल ने जून के दूसरे हफ्ते मार्केट से बम बनाने का सामान खरीदा, बम बनाया। सवात के एक मोटर मैकेनिक को 20 लाख रुपए देकर इसे डिक्की में फिट करा लिया। मैकेनिक ने डिक्की का लॉक भी फिक्स कर दिया था। जब डिक्की खोलने की कोशिश की जाए तो ऐसा महसूस हो लॉक फंस गया है और यूं गाड़ी की तलाशी ना हो सके। दूसरी तरफ जौहर टाउन में हाफिज सईद के घर के करीब राह का एजेंट 2.5 वर्षों से रह रहा था। इसने किराए पर मकान ले रखा था। वो पूरे इलाके की रेकी भी कर चुका था और इसी ने हाफिज सईद की लोकेशन भी इंडिया भिजवा दी थी। दुबई वाले नवेद ने ईद गुल का इस शख्स के साथ राब्ता करा दिया था। प्लान तैयार था और बस धमाका बाकी था। ईद गुल गाड़ी लेकर 23 जून की सुबह लाहौर पहुंचा। बाबू साबू इंटरचेंज पर आया तो वहां एंटी कार लिफ्टिंग फोर्स ने नाका लगाया हुआ था। कांस्टेबल ने ईद गुल और उसकी गाड़ी LEB 9928 भी रोक ली और इसे डिक्की खोलने का कहा। ईद गुल ने डिक्की का लीवर दबाया। कांस्टेबल ने डिक्की खोली, लेकिन इसका लॉक फिक्स था। ईद गुल इस दौरान कांस्टेबल के पास आया। इसकी मुट्ठी में 1000 रुपए दबाए। उसे कहा, मुझे देर हो रही है, तुम ये रखो और मुझे जाने दो। कांस्टेबल ने 1000 रुपए वापस करके कहा, मैं 5000 रुपए लूंगा। ईद गुल ने उसे 5000 रुपए दे दिए। कांस्टेबल ने उसे गाड़ी ले जाने की इजाजत दे दी। मैं उस कांस्टेबल को इस वाकये का असल जिम्मेदार समझता हूँ। क्यों? क्योंकि उस शख्स ने एक लम्हे के लिए भी ये नहीं सोचा था ये शख्स मुझे मामूली से काम के 5000 रुपए क्यों दे रहा है। लिहाजा उस कांस्टेबल की मकरूह हरकत की वजह से लोगों की जान भी गई।
اور پاکستان کو 25 جون کو FATF کے اجلاس میں سبکی کا سامنا بھی کرنا پڑا۔ انڈیا نے یہ دھماکہ پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھنے کے لیے کرایا تھا۔ یہ چاہتا تھا میٹنگ کے دن عالمی میڈیا میں حافظ سعید کا نام آئے اور پاکستان سرمایہ کاری کی وائٹ لسٹ میں نہ جا سکے، اور اس کانسٹیبل نے صرف 5000 روپے کے لیے ملک کی عزت اور لوگوں کی جانیں دونوں کو داؤ پر لگا دیا۔ بہرحال عید گل لاہور میں داخل ہوا، جوہر ٹاؤن گیا، DSS پبلک اسکول کے قریب پہنچا اور اس کے ضمیر نے اسے ملامت کرنا شروع کر دیا۔ اس نے سوچا اگر مزید آگے چلے تو زیادہ لوگ مر جائیں گے، چنانچہ اس نے فیصل بینک کی گلی میں گاڑی روکی اور باہر کھڑا ہو گیا۔ صبح 10:45 پر محمد انور محمد شعیب وہاں آئے۔ یہ عید گل کے خلاف گواہ ہیں، لہذا دونوں کے نام فرضی ہیں۔ عید گل نے ان کو بتایا، میری گاڑی خراب ہو گئی ہے، میں مکینک لینے جا رہا ہوں، آپ گاڑی کا خیال رکھیے گا۔ محمد انور نے انسانی ہمدردی میں عید گل کو اسکول کے کولر سے پانی بھی لا کر دیا۔ اس نے پانی پیا، گاڑی وہاں چھوڑی اور غائب ہو گیا۔ 11:08 پر دھماکہ ہوا اور گاڑی کے پرخچے اڑ گئے۔ 3 لوگ جان بے حق ہو گئے، ان میں پولیس کے 2 اہلکار بھی شامل تھے۔ 20 لوگ زخمی ہوئے اور گلی اور گھروں میں کھڑی 12 گاڑیاں تباہ ہو گئیں۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کے شکر کے بعد عید گل کے ضمیر کا شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ یہ اگر گاڑی آگے لے جاتا، ہجوم میں کھڑی کر دیتا تو کم از کم 40 سے 50 لوگ مارے جاتے۔ پولیس کا دعویٰ ہے عید گل پولیس پیکٹ کی وجہ سے آگے نہیں جا سکا، جبکہ عید گل نے جیل میں قیدیوں کو بتایا، میرا ٹاسک صرف جوہر ٹاؤن میں دھماکہ تھا، میں نے اس کے پیسے لینے تھے، میں نے سوچا میں یہاں گاڑی کھڑی کر دیتا ہوں، اس سے جانوں کا نقصان بہت کم ہوگا اور مجھے پیسے بھی مل جائیں گے۔ اس نے پولیس کے سامنے یہ بھی اعتراف کیا، میری بیوی بھی اس واردات میں شامل تھی، ہم دونوں نے مل کر یہ کام کیا تھا۔ بہرحال دھماکہ ہوا، پولیس، CTD، خفیہ اداروں نے علاقے کی جیو فینسنگ کی۔ پیٹر پال جہاز سے گرفتار ہو گیا۔ عید گل راولپنڈی سے پکڑا گیا۔ نوید دبئی میں تھا لیکن اس کا خاندان پاکستان میں تھا، اس کے والد اور بھائی بھی گرفتار ہو گئے۔ عید گل کی بیوی بھی گرفتار ہو گئی۔ پولیس گاڑی ٹیمپر کرنے اور ڈکی میں بم لگانے والوں تک بھی پہنچ گئی۔ خفیہ اداروں نے بھارت میں موجود ماسٹر مائنڈ کو بھی ٹریس کر لیا۔ راہ کا پورا نیٹ ورک 16 گھنٹوں میں پکڑا گیا۔ یہ ہمارے اداروں کا واقعی کمال تھا۔ ہم اس کمال پر ان کا جتنا بھی شکریہ ادا کریں، جتنی بھی تالیاں بجائیں، یہ کم ہوگا۔ لیکن وہ پولیس اہلکار جس نے بابو صابو انٹرچینج پر 5000 روپے کے عوض گاڑی کو لاہور میں داخل ہونے کی اجازت دے دی تھی، وہ قابل مذمت بھی ہے اور اس کے خلاف کارروائی بھی ہونی چاہیے۔ عید گل نے 2 جولائی کو شناخت پریڈ کے دوران بھی اس شخص کی نشاندہی کی تھی، لیکن پولیس نے ابھی تک اس کانسٹیبل سے تفتیش نہیں کی۔ اس کو ابھی تک بلا کر یہ نہیں پوچھا گیا، ہم تمہیں رشوت خوری پر معاف کر دیتے ہیں، لیکن یہ بتاؤ جب تمہیں ایک عام سی گاڑی کا معمولی سا ڈرائیور صرف ناکے سے گزرنے کے لیے 5000 روپے دے رہا ہے، کیا تمہارے ذہن میں ایک لمحے کے لیے بھی یہ خیال نہیں آیا تھا یہ شخص خطرناک ہو سکتا ہے یا یہ پورے شہر کو اڑا سکتا ہے؟ یہ پولیس کانسٹیبل اگر اس سوال کا جواب ہاں میں کہہ دے تو پورے ملک کو الرٹ ہو جانا چاہیے، کیونکہ ہم سب کی حفاظت ان لوگوں کے ہاتھوں میں ہے جو ضمیر کی آواز کے باوجود 5000 روپے کے عوض پورے شہر کو دہشت گردوں کے حوالے کر دیتے ہیں۔ اگر یہ نہ کہہ دے تو پوری قوم پولیس فورس کی ذہانت پر ماتم کرنا چاہیے۔ ہم پھر ان خطرناک لوگوں کے ہاتھ میں ہیں جو 5000 لینے کے باوجود یہ نہیں سوچ سکتے مجھے معمولی سا ڈرائیور صرف گاڑی گزارنے کے عوض اتنی رقم کیوں دے رہا ہے۔ ہمارے ملک میں سیکیورٹی اور پولیس کا نظام کتنا خطرناک اور ڈھیلا ہے، آپ اس کا اندازہ صرف ایک واقعے سے لگا لیجئے۔ میں بار بار عرض کر رہا ہوں، ہم اگر واقعی اس ملک کو چلانا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں یہ ملک یا پھر اس کے سارے سسٹم دوبارہ بنانے پڑیں گے۔ ہمیں یہ بھی جاننا ہوگا یہ ملک ان حالات کے ساتھ نہیں چل سکتا، ہم خواہ کچھ بھی کر لیں۔